पे कुछ भी नहीं है, कुछ गलत नहीं है, क्योंकि गर्ल्स हैं, गर्ल्स का ही आपने मसाज करना है जैसे आप पार्लर में करती हैं, जो पार्लर वाला है, और इसके अलावा हमारा कोई उसमें कोई गलत नहीं है मकसद। मैंने कहा चलें ठीक है, तो उन्होंने रहने की मुझे जगह दी है। मुझे जब रातों को सोती होंगी, रोती तो होंगी। जी बहुत दुख होता है कि मेरी क्या ज़िंदगी थी और मैं अब कैसे सड़कों पे आ गई हूँ, दूसरों की क्या मेरे ख्वाब थे सब। मैं चाहती हूँ कि मेरी शादी हो जाए तो मैं अपने घर में चली जाऊँ इज़्ज़त के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, माजिद अली हैदरी आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त मौजूद हूँ रोशनियों के शहर कराची के इलाके लियारी की हदूद में। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं 22 साला नौजवान फरीहा नामी लड़की। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये नौजवान लड़की मसाज सेंटर पे काम करती है और बड़ी मुश्किल से अपनी ज़िंदगी गुजार रही है। इनकी ज़िंदगी की ये तलख हकीकत जानकर यकीन करें कि आप खून के आंसू रोएंगे। आइए मज़ीद इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? अच्छे हैं। अच्छा फरिया, मुझे ये बताएं कि आपकी ज़िंदगी की क्या कहानी है। जिस तरह आप बता रही थी कि आपके जो पेरेंट्स हैं, रियल पेरेंट्स, उनसे एक बेऔलाद फैमिली ने आपको अडॉप्ट कर लिया था, रियल पेरेंट्स आपके फौत हो गए, फिर बाद में कैसे ये मामलात हुए, और अपनी ज़िंदगी की ये कहानी बताएं हमारे व्यूवर्स को। आज अल्लाह ने आपको मौका दिया है, बिना किसी परेशानी के, बिना किसी डर के, आज आप खुल के बात करें। जी मेरे दरअसल ये बात हुई है कि मैं छोटी थी, कुछ मंथ की थी, तो मुझे जिन्होंने अडॉप्ट किया, जो मेरे जो वालिदैन हैं, पेरेंट्स हैं, उन्होंने मुझे, मेरे रियल पेरेंट्स हैं, उन्होंने अडॉप्ट किया था। उनकी कोई औलाद नहीं थी, तो फिर उनके पास ही थी मैं। तो मुझे ये नहीं पता कि मेरे जो रियल पेरेंट्स हैं वो किधर हैं, वो कैसे हैं, मैंने उनको देखा भी नहीं है। उसके बाद कभी उनसे मतलब जो बचपन में जो उनसे मतलब 2 मंथ का कितना बच्चा होता है, उसको कुछ समझ नहीं होती। तब से ना मैंने उनसे कभी बात की है, ना कभी उनसे मिली हूँ, कुछ भी नहीं। उन्होंने मुझे जब उनसे अडॉप्ट किया, उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा है, शायद कि मेरे रियल पेरेंट्स भी ना रखते। उन्होंने मुझे पढ़ाया लिखाया, तो उनके पास ही मैं रहती थी। लेकिन जैसे मैं थोड़ी सी बड़ी हुई हूँ तो उनका भी कार एक्सीडेंट हो गया, तो उनकी डेथ हो गई दोनों की। तो फिर उसके बाद मैं उधर रहती थी अपने घर में, लेकिन सेव नहीं थी। अच्छा जी, इज्जत महफूज नहीं थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि उनके जो मेरे जो मुँह बोले जो चाचू थे, तो उनके बच्चे भी थे, कि वो रहते तो नहीं थे, वो हमारे साथ नहीं थे, हम लोग अलहदा थे, सेपरेट थे। लेकिन मेरे जो पेरेंट्स के बाद फिर उन्होंने घर पे उनका हो गया ना, उन्होंने अपना कर लिया उसको। तो फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि आपके ये रियल पेरेंट्स नहीं हैं। तब जाके मुझे पता चला कि ये मेरे रियल पेरेंट्स नहीं हैं, क्योंकि जब उनकी डेथ हुई है उसके बाद मुझे पता चला कि ये मेरे रियल पेरेंट्स नहीं थे, क्योंकि उन्होंने ही ये बताया, जो चाचू लोग थे, कि ये नहीं थे, आप घर से जाओ, आप घर से आपको निकाल दिया आपने, आप जिधर मर्जी जाओ अपने पेरेंट्स के पास। तो फिर आपने वो घर छोड़ दिया था? जी, मैंने वो घर छोड़ दिया था। फिर आप कहाँ चली गई? मैंने काफ़ी मतलब जॉब्स वगैरह देखी, क्योंकि मैंने अपनी स्टडी भी छोड़ दी। उसके बाद तालीम कितनी है? मैंने एफएससी की है। अच्छा। तो उसके बाद मेरे जो पेरेंट्स थे वो तो नहीं थे, लेकिन मुझे उन्होंने घर से निकाल दिया। मैंने उन्हें कहा भी कि मैं कहाँ जाऊँगी, इस टाइम मेरे पास और कोई जगह नहीं है, मैं कहाँ जाऊँगी। उन्होंने कहा कि नहीं, आप जिधर मर्जी जाओ, अपने पेरेंट्स को ढूंढो, वो किधर हैं। तो मैंने कहा मुझे कोई आइडिया नहीं है कि मेरे पेरेंट्स किधर हैं, लेकिन यही मेरे पेरेंट्स थे, तो आप ज़रा खुदा का खौफ खाएं। तो बड़ी उनकी ना मैंने मिन्नतें की कि मुझे आप रहने की जगह दे दें, मैं आपके घर काम भी कर लूँगी, आप जो चाहते हैं ना मैं आपके घर काम कर लूँगी, मुझे इज़्ज़त, मुझे रहने की ना एक छत दे दें। लेकिन नहीं, उन्होंने कहा कि नहीं, आप जहाँ से निकलो। उन्हें ये था कि उन्हें इस बात का ही डर था कि कहीं पता नहीं इसका वो घर में और जो जायदाद है, क्योंकि यही अब उनकी बेटी थी, कि इसको ना मिल जाए। तो मुझे उन्होंने घर से बाहर निकाल दिया। रात का टाइम था, मैं कहाँ जाती। तो फिर मैंने और भी बहुत सारी जगह देखी। मैंने फुटपाथ पे भी, मैंने उधर भी, मैंने वहाँ पे भी या रातें गुजारी हैं। जी, बहुत इज्जत को महफूज रख। जी, इज़्ज़त को महफूज रख के। बहुत सारे लोग होते हैं, आपको पता है कि किस तरह के यहाँ पे हैं कि लोग हैं, लेकिन नहीं, किसी ने भी मतलब मैंने अपनी इज़्ज़त को जैसे भी कवर किया ना, ये मैं जानती हूँ या मेरा अल्लाह जानता है। तो ये आप मसाज सेंटर पे फिर कैसे आ गई, ये बताएं ना।
جی جی، میں نے کام کیا ہے، اس سے پہلے بھی میں نے کال سینٹر پہ بھی میں نے کام کیا اور جگہ پہ بھی کیا ہے، لیکن وہاں پہ بھی میری عزت محفوظ نہیں تھی. پھر ادھر سے میں ادھر کراچی کی رہنے والی ہوں. ادھر میں مال پہ گئی ہوں، وہاں پہ میں کام کے سلسلے میں وہاں پہ ایک آنٹی سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا کہ آپ مطلب کدھر سے رہنے والی ہیں، آپ کے یہاں پہ کیا کر رہی ہیں؟ میں نے کہا ادھر میں کام کے لیے آئی ہوں، لیکن یہاں پہ میں صبح سے میں ویٹ کر رہی ہوں، مجھے انہوں نے بلایا تو ہے لیکن مجھے ابھی تک کوئی رسپانس نہیں ملا. انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے مساج سینٹر ہے، آپ وہاں پہ کام کرو گی تو آپ کو میں نے اس کو اپنی ساری صورتحال بتائی کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے اور میں کس طرح ادھر پہنچی ہوں. تو انہوں نے کہا کہ آپ ٹینشن نہ لو، ادھر مساج سینٹر ہے ہمارا خود کا ذاتی، تو آپ ادھر کام کرو، آپ کو رہنے کی بھی جگہ دیں گے، آپ وہیں پر رہنا، وہاں پہ آپ کی عزت بھی محفوظ رہے گی. میں نے انہیں یہ کہا کہ مساج سینٹر سنا ہے کہ وہاں پہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا. مساج سینٹر پہ تو غلط کام ہوتا جی جی، وہ سنا ہے کہ وہاں وہ ٹھیک نہیں ہوتا. میں نے کہا نہیں، میں نے نہیں کرنا، کیونکہ میری عزت سے بڑھ کر مجھے اور کچھ نہیں ہے. کیونکہ جہاں پہ میں نے پہلے بھی جو جگہ میں نے کام نہیں کیا وہاں پہ بھی اپنی عزت کی وجہ سے ہی نہیں میں نے کیا. انہوں نے کہا کہ وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ غلط نہیں ہے، کیونکہ گرلز ہیں، گرلز کا ہی آپ نے مساج کرنا ہے جیسے آپ پارلر میں کرتی ہیں، جو پارلر والا ہے، اور اس کے علاوہ ہمارا کوئی اس میں کوئی غلط نہیں ہے مقصد. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے. تو انہوں نے رہنے کی مجھے جگہ دی ہے اور ادھر ہی میں ان کے وہ کام کرتی. لیکن میں چاہتی ہوں کہ مجھے میرا گھر ملے، مجھے عزت ملے، تو میں عزت دار گھر چاہتی ہوں، اپنی عزت چاہتی ہوں. تو میں ایک اب آپ جس جگہ پہ اب رہتی ہیں تو یہ آپ کا اپنا گھر ہے، رینٹ کا ہے، کیسے مینیج کرتی ہیں؟ نہیں، اپنا گھر نہیں ہے، جن کے میں کام کرتی ہوں، جن کے مساج سینٹر میں، یہ ان کا ہی ہے. انہوں نے مجھے میڈم نے آپ کو رہنے کی جگہ دی؟ رہنے کے لیے انہوں نے یہ روم دیا ہے مجھے. صحیح صحیح. تو بس ادھر ان کے احسان ہے مجھ پہ بہت زیادہ. تو بس اب میں چاہتی ہوں کہ میری شادی ہو جائے تو میں اپنے گھر میں چلی جاؤں عزت کے ساتھ. یعنی کہ آگے آپ کا نکاح کرنے کا ارادہ ہے؟ جی جی. تو کس طرح کے ہم سفر کی تلاش ہے آپ کو؟ مجھے عزت دار گھرانا چاہیے. مجھے کوئی ویل فیملی کا نہیں ہے کہ مجھے کوئی ویل فیملی ملے، بس عزت دار ہو جو مجھے ایکسیپٹ کرے، مجھے عزت کے ساتھ لے کر جائیں آگے، میری زندگی جو ہو ان کے ساتھ اچھے سے گزرے. بس یہی ایک لڑکی کا یہی خواب ہوتا ہے. کوئی یہ نہیں ہوتا کہ اس کو بہت زیادہ امیر چاہیے. دیکھیں فریحہ، آپ کے ریئل پیرنٹس بھی نہیں ہیں اور منہ بولے جو آپ کے پیرنٹس تھے وہ بھی فوت ہو گئے ہیں. آپ کے سر پہ نہ بڑی بہن کا سایہ ہے، نہ بڑے بھائی کا سایہ ہے، نہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ میرے رشتہ دار چاچو، انکل، ماموں کون ہے. تو کیسے یہ سروائیو کر رہی ہیں؟ بس مشکل ہے، میں نے بہت زیادہ سیکریفائز کیا ہے، بہت مشکل ہوا ہے. اسٹارٹنگ میں تو بہت زیادہ مشکل ہوا ہے کیونکہ مجھے کسی کا کوئی نہیں پتہ تھا. کسی پہ یقین کرنا بھی ایک آسان کام نہیں ہے، تو کسی پہ نہیں میں کر پائی. اور میرے جو پیرنٹس نے انہوں نے شروع سے مجھے یہ کہا کہ، لیکن میرے جو بابا تھے وہ ہمیں چھوڑ کر مجھے کالج میں، اسکول میں انہوں نے مجھے پک اینڈ ڈراپ انہوں نے کرنا، تو ان کے علاوہ کبھی کسی کے گھر نہیں میرا آنا جانا بھی نہیں ہوتا تھا، اور کبھی میں نے پوچھا ہی نہیں تھا. ظاہر سی بات ہے مجھے کچھ پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ میرے ریئل پیرنٹس ہیں یا وہ بولیں. تو یہی بات میں نے آپ سے کی ہے کہ ان کے فوت ہونے کے بعد جو چاچو ہیں انہوں نے ہی مجھے بتایا کہ یہ تمہارے ریئل پیرنٹس نہیں ہیں، کیونکہ انہیں یہ تھا کہ جدھر میں رہ رہی تھی یہ ماشاءاللہ سے کافی جو میرے پیرنٹس تھے. جب آپ کو اس چیز کا علم ہوا ہے تو آپ کے کیسے جذبات ہیں اور کس طرح کے خیالات ہیں؟ مجھے جب راتوں کو سوتی ہوں گی، روتی تو ہوں گی؟ جی، بہت دکھ ہوتا ہے کہ میری کیا زندگی تھی اور میں اب کیسے سڑکوں پہ آ گئی ہوں. دوسروں کی کیا میرے خواب تھے اور کیا صحیح بات ہے. میں نے جو اپنا بچپن سے اب تک جو جدھر میں رہی ہوں اور جس جگہ پہ رہی ہوں وہ اچھی جگہ تھی. اور میرے جو پیرنٹس تھے وہ بھی ماشاءاللہ سے یہ نہیں تھے کہ وہ لو فیملی سے ہو گئے یا میڈل کلاس سے ہوں گے، ہم میڈل کلاس سے نہیں تھے، لیکن کروڑ پتی فیملی؟ جی ویل فیملی تھی. لیکن جو اب میں ہو گئی ہوں، اب تو میں لو اسٹینڈرڈ سے بھی لو ہو گئی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کے حال پہ رحم فرمائے. اور جی ناظرین کرام، اگر آپ لوگوں میں سے کوئی نوجوان نکاح کا خواہش مند ہے، اس فریحہ نامی لڑکی سے کوئی نوجوان نکاح کرنا چاہتا ہے، وہ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے اور ان کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ ان کے حال پہ اپنا رحم فرمائے. اور فی الحال مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں. فی امان اللہ.